बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग में नया मोड़ आ गया है। ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक यूक्रेन ने पलटकर रूस पर पहला फिजाई हमला किया है, जिसमें ऑयल डिपो को तबाह किया गया है। 2 यूक्रेनी हेलीकॉप्टर्स की रूसी शहर में घुसकर बमबारी हुई है, जिसमें मुतअद्दिद अहदाफ को निशाना बनाया गया है। प्यूटन इंतजामिया की जानिब से भी इस हमले की तस्दीक की गई है, जबकि इस हमले में मुतअद्दिद शहरियों और रूसी फौजियों की हलाकत की तस्दीक की गई है। नाज़रीन अकराम, इस वक्त यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग में तीसरी आलमी जंग की राह हमवार कर दी गई है और इसमें अमेरिका ने कलीदी किरदार अदा किया है। इस जंग के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं और अमेरिका किस तरह जलती पर तेल का काम कर रहा है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, जोग्राफियाई तौर पर देखें तो मारियोपोल नक्शे पर एक नुक्ते जितना है, मगर ये जजीरा नुमा क्रीमिया से आगे बढ़कर आने वाली रूसी अफवाज के सामने अब भी चट्टान की तरह कायम है। रूसी अफवाज शुमाल मशरक की जानिब पेश कदमी कर रही हैं ताकि अपने साथियों और रूस नवाज बागियों से मिल सकें, जो मशरकी यूक्रेन के दोनबास खिते में मौजूद हैं। बरतानिया की जॉइंट फोर्सेस कमांड के साबिक कमांडर का कहना है कि मारियोपोल पर कब्जा रूस की इस जंग में कलीदी हैसियत का हामिल है। जब रूसी क्रीमिया और रूस के दरमियान जमीनी रास्ता कायम कर लेंगे तो वो इसे बड़ी स्ट्रेटेजिक फतह तस्वुर करेंगे। अगर मारियोपोल पर कब्जा हो जाता है तो रूस का यूक्रेन की बहरा अस्वद की 80% साहिली पट्टी पर कब्जा मुकम्मल हो जाएगा, जिससे यूक्रेन की बहरी तिजारत मुनक़ते हो जाएगी और वो दुनिया से कट कर रह जाएगा। नाज़रीन इकराम, हमला आवर फौजों को गुज़श्ता 3 हफ्ते से रोके रखकर दिफाई फोर्सेस ने उनकी बड़ी तादाद को मसरूफ रखा हुआ है, मगर रूस की जानिब से इस शहर पर फौरी कब्जे में नाकामी के बाद रूसी जर्नैलों ने 21वीं सदी में कुरूने वुस्ता के मुहासरों की हिकमत अमली अपना ली है। उन्होंने मारियोपोल पर तोपखानों, रॉकेटों और मिसाइलों की बारिश करते हुए 90% से ज्यादा शहर तबाह कर दिया है। इसके अलावा इन्होंने बिजली, पानी, खुराक, दवाओं और गरमाइश तक रसाई बंद कर दी है, जिसके बायस इंसानी बहरान पैदा हो गया है। मॉस्को इस बहरान की जिम्मेदारी यूक्रेन पर डाल रहा है। एक यूक्रेनी रुकने पार्लियामेंट ने कहा है कि रूस मारियोपोल को भूखा रखकर हथियार डलवाना चाहता है। नाज़रीन इकराम, रूसी अफवाज इस वक्त जवान मर्दी और बड़ी बहादुरी के साथ रूसी अफवाज का न सिर्फ मुकाबला कर रही हैं, बल्कि यूक्रेन ने रूसी सरजमीन पर भी बमबारी शुरू कर दी है। यूक्रेनी फोर्स ने 1 माह से जारी जंग के दौरान पहली बार रूसी सरजमीन पर फिजाई हमला करके ऑयल डिपो तबाह किया है। प्यूटन इंतजामिया ने यूक्रेन फोर्सेस की जानिब से की जाने वाली बमबारी की तस्दीक की है। इसी तरह इस्तांबुल में फ्रीकैन के दरमियान मुज़ाकरात भी जारी हैं और खार्किव के गवर्नर ने दावा किया है कि रूसी अफवाज ने कई इलाकों को खाली कर दिया है। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक यूक्रेन के 2 फौजी हेलीकॉप्टर्स निचली परवाज करते हुए रूसी शहर बिलक्रोद में दाखिल हुए हैं, जहां उन्होंने मुतअद्दिद अहदाफ पर बमबारी की। हमले में एक ऑयल डिपो भी तबाह हुआ। रूस ने भी तस्दीक की है कि यूक्रेन के 2 हेलीकॉप्टर्स फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए शहर में दाखिल हुए और ऑयल डिपो को निशाना बनाया। रूस के जिस शहर के ऑयल डिपो को निशाना बनाया गया वो यूक्रेन की सरहद से महज 35 किलोमीटर की दूरी पर है। नाज़रीन इकराम, 27 फरवरी से शुरू होने वाली जंग के दौरान यूक्रेन की जानिब से रूसी सरजमीन पर किया जाने वाला ये पहला हमला है। दूसरी जानिब इस्तांबुल में फ्रीकैन के दरमियान मुज़ाकरात भी जारी हैं और खार्किव के गवर्नर ने दावा किया है कि रूसी अफवाज ने मुज़ाकरात के बाद कई इलाकों को खाली किया है। नाज़रीन इकराम, अगर हम मारियोपोल की बात करें, जो कि यूक्रेन में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, तो मारियोपोल बहरा अस्वद के हिस्से बहरा अजूफ पर एक स्ट्रेटेजिक अहमियत का हामिल बंदरगाही शहर है।
اس کی گہری برتس کے باعث یہ بحر عزوف کی سب سے بڑی بندرگاہ ہے اور یہاں لوہے اور سٹیل کے بڑے کارخانے موجود ہیں۔ عام حالات میں ماریو پول سے ہی مشرق وسطیٰ کو سٹیل، کوئلہ اور مکئی جاتی ہے۔ اب 8 برسوں سے جب سے ماسکو نے کریمیا پر 2014 سے قبضہ کر رکھا ہے تو یہ شہر جزیرہ نما کریمیا میں روسی افواج اور ڈونیسٹک اور لوہانسک میں روس نواز باغیوں کے درمیان سینڈوچ بنا ہوا ہے۔ یوکرین کی بچی کھچی معیشت کے لیے ماریو پول کا ہاتھ سے نکلنا بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ ماریو پول ازوف برگیڈ نامی ایک یوکرینی ملیشیا کا گڑھ ہے۔ واضح رہے کہ بحیرہ ازوف ماریو پول کو باقی کے بحیرہ اسود سے جوڑتا ہے۔ ازوف برگیڈ میں دور جدید کے نازیوں سمیت انتہائی دائیں بازو کے عناصر موجود ہیں۔ اگر روس ازوف برگیڈ کے جنگجوؤں کی بڑی تعداد کو زندہ پکڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو امکان ہے کہ یوکرین اور اس کی حکومت کی ساکھ بگاڑنے کے لیے ان کی روسی سرکاری میڈیا پر پریڈ کروائی جائے۔ اگر روس نے ماریو پول پر قبضہ کر لیا تو یہ دونوں متحارب ممالک کے لیے نفسیاتی طور پر اثر انگیز ہوگا۔ ماریو پول میں روسی فتح سے کرملن اپنی آبادی کو سرکاری میڈیا کے ذریعے دکھا سکے گا کہ وہ یوکرین میں اپنے مقاصد حاصل کر رہا ہے۔ ناظرین کرام، صدر پیوٹن کے لیے یہ جنگ ذاتی نوعیت کی لگ رہی ہے اور ان کے نزدیک اس کی تاریخی وجہ بھی ہے۔ وہ یوکرین کی بحیرہ اسود کی ساحلی پٹی کو نئے روس کا حصہ سمجھتے ہیں، یعنی وہ زمینیں جو 18ویں صدی میں روسی سلطنت کا حصہ تھیں۔ ماریو پول فی الوقت اس مقصد کے حصول کے لیے ان کی راہ میں کھڑا ہے۔ یوکرین کے صدر زیلینسکی کا کہنا ہے کہ ملک کے جنوب میں ساحلی شہر ماریو پول میں اب بھی 1/4 آبادی یعنی تقریباً 1 لاکھ افراد غیر انسانی حالات میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یوکرینی صدر نے ماریو پول میں پھنسے افراد کی مشکلات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ان افراد کے پاس نہ پانی ہے، نہ خوراک ہے، نہ ہی ادویات ہیں اور وہ مسلسل بمباری اور گولہ باری کی زد میں ہیں۔ ناظرین اکرام، جنگ کے آغاز سے ہی یوکرین کا شہر ماریو پول اپنی علاقائی اہمیت کے باعث روسی فوج کا اہم ہدف رہا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ کی 21 مارچ کو جاری ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ شہر ایک ایسے جہنم کا منظر پیش کر رہا ہے جہاں ہر طرف لاشیں اور تباہ حال عمارتیں ہیں۔ ٹیکنالوجی کی جاری کردہ سیٹلائٹ تصاویر میں اس شہر میں تباہی اور نقصان کی شدت ظاہر کی گئی ہے۔ روس نے تجویز دی تھی کہ اگر یوکرین کے فوجی ہتھیار پھینک دیں تو ایسی صورت میں عام شہریوں کو شہر سے نکلنے کی اجازت دی جائے گی، مگر یوکرین نے یہ کہتے ہوئے اس پیشکش کو رد کر دیا کہ وہ اپنے اس اہم ساحلی شہر سے کسی صورت دستبردار نہیں ہوں گے۔ دوسری جانب روس کے صدر پیوٹن کے ترجمان نے جوہری ہتھیار کے استعمال کو مسترد کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ CNN ٹی وی کو انٹرویو میں پیسکوف کا کہنا تھا کہ اگر ملک کے وجود کو کوئی خطرہ لاحق ہوا تو جوہری ہتھیاروں کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ امریکہ نے اس بیان پر رد عمل دیتے ہوئے اسے غیر ذمہ دارانہ قرار دیا تھا۔ پینٹاگون کا کہنا ہے کہ ایک ایٹمی قوت کے حامل ملک کا یہ ذمہ دارانہ رویہ نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، روس اور یوکرین کی جنگ میں مغربی ممالک اور امریکہ کی مداخلت بڑی غلطی ہے۔ امریکہ بھاری ہتھیاروں کے ذریعے سے یوکرین کو اس وقت مدد کر رہا ہے جو تیسری عالمی جنگ کی راہ ہموار کر رہی ہے۔